कि आप अगर सामने खुल के नहीं लड़ सकते तो आप छुप कर वार करते हैं। पाकिस्तान ने अपना बहुत कुछ गंवाया है इस जंग में। आर्मी को बहुत बुरे असरात का सामना करना पड़ा। आपके पास दुनिया की जदीद तरीन आर्मी है। लाशें उठाने वाला सिलसिला अब हम बंद करना चाह रहे हैं। अब हम ये अफोर्ड नहीं करते कि बाहर से उठ के आएगा और वो फायरिंग करता हुआ यहाँ से फरार हो जाएगा और निकल जाएगा, तो हम बेबसी शक्ल देखते रह जाएंगे कि हमारा साया है, अभी हम बातचीत करेंगे। बातचीत का दौर गुजर चुका है। Reporting the truth. This is Ta'aseen Digital Media. अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट इमरान जावेद भट्ट साहब हैं। आज हम इनके साथ गुफ्तगू करेंगे अफगानिस्तान के मसले पर। गुज़िश्ता 50 साल से कमोबेश हम अफगानियों को पाल रहे हैं, पोस रहे हैं, उन्हें हमने पनाह दी, उन्हें रोज़गार दिया, उनकी तीन नस्लों को परवान चढ़ाया। लेकिन उसके बाद आप ये देखें कि वो हमारे साथ क्या कर रहे हैं। पाकिस्तान में आए दिन जो दहशतगर्दी की वारदातें होती हैं, उसमें हर जगह अफगानिस्तान का, टीटीपी का, टीटीए का किरदार है। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जावेद साहब? ये बताएं कि इस मसले का हल क्या है जो अफगानिस्तान, हमने अब बमबारी भी की है, कारपेट बमबारी हुई है उधर, और कमोबेश 100 हलाक हुए हैं दहशतगर्द। देखें, इसका हल जो आप पूछ रहे हैं ये आज की कहानी नहीं है, पुरानी कहानी। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए जो कुछ किया है आज तक तारीख में, किसी मुल्क ने दूसरे मुल्क के लिए नहीं किया, ना किसी पड़ोसी मुल्क ने किया। शुरू से ही जब से ये सोवियत यूनियन की वार शुरू हुई उस वक्त से लेके अब तक 2026 तक हमारे साथ ये रहे हैं। और पाकिस्तान ने अपना बहुत कुछ गंवाया है इस जंग में। पाकिस्तान की इकॉनमी को बहुत बुरे असरात का सामना करना पड़ा, लेकिन उसका जो आगे से बदला मिला है वो बड़ा अजीबोगरीब किस्म का है। और मैं ये समझता हूँ कि देर आए दुरुस्त आए बहुत सारे फैसले फील्ड मार्शल साहब ने बेहतरीन किए हैं, ठीक है नहीं। अब दुनिया चली गई मईशत की तरफ। अब हमें मईशत को आगे बढ़ाना है, तो हम ये अफोर्ड ही नहीं कर पा रहे। असल बात ये है। तो अगर ये जो टीटीपी है या और जो अनासर शामिल हैं इसमें, वही समझते हैं कि पुराना कोई दौर है, तो ये पुराना दौर नहीं है। आपके पास दुनिया की जदीद तरीन आर्मी है, आपके पास बेहतरीन इक्विपमेंट है सारा, तो अब हम जवाब देंगे, ठीक है। ये लाशें उठाने वाला सिलसिला अब हम बंद करना चाह रहे हैं। बड़ा अच्छा फैसला है, मैं बहुत खुश हूँ इससे, बहुत बेहतर फैसला है। अच्छा, गुज़िश्ता जो रजीम है, जनरल फैज़ थे, अब तो वो मुजरिम फैज़ हमीद हैं। ये होता है, उन्होंने तो उधर जाके सरीना होटल में चाय भी पी थी और ये भी कहा था, हमारे साबिक वज़ीर आज़म ने ये भी कहा था कि जी गुलामी की ज़ंजीरें तोड़ दी। 2021 में जब अमेरिका यहाँ से गया, अगस्त 2021 की बात है, तो उसके बाद जब इनको दोबारा बात करने की कोशिश की गई, इसमें कतर का बहुत बड़ा हाथ था, इसमें तुर्की शामिल था, कतर शामिल था, दोहा का एक मुआहदा था उसके ऊपर अमेरिका के हवाले से। उसके बाद पाकिस्तान का ये ख्याल था कि चूँकि हम इनके साथ रहे हैं तो हम इनके साथ मिलकर काम करेंगे कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बेहतर करें। अच्छा, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि वहाँ से कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला था उस दौर में। जो मुझे महसूस हुआ कि उन्होंने अपनी लाइन ऑफ एक्शन बनाई और ठीक है, उनके हाल पर छोड़ दिया गया। लेकिन देखने में ये आया कि 2025-26 में टीटीपी का वहाँ पे बहुत ज़रा असर नफूज हुआ और उसका खमियाजा पाकिस्तान ने भुगतना शुरू किया। इस वक्त तक हम सैकड़ों हलाकतें हो चुकी हैं, सैकड़ों, और जिसमें फोर्सेस भी हैं, आम शहरी भी हैं, और इसमें लोग भी मारे गए, टीटीपी के भी लोग मारे गए। तो ये एक मुसलसल सिलसिला है जो कि हमें तंग इस हवाले से कर रहा है कि मईशत में हमें यहाँ पे पुरसुकून माहौल चाहिए। अगर आपने इन्वेस्टर को लेकर आना है यहाँ पे, तो यहाँ पे फिजा साजगार होनी चाहिए उसके लिए। तो उसके लिए तो फिर पाकिस्तान आर्मी इस वक्त जो कर रही है वो बहुत बेहतर कदम है। इसके अलावा तो हल कोई नहीं। गुफ्तगू आप कर चुके, सफारती कोशिशें आप कर चुके, कतर भी उनको कह चुका, तुर्की भी उनसे बात कर चुका, तो वहाँ पर उन्होंने ऐसे कोई इक़दाम नहीं किए तालिबान हुकूमत ने कि उनके जो अड्डे इस्तेमाल होते हैं, जो इलाके इस्तेमाल होते हैं पाकिस्तान के खिलाफ को कार्रवाई की जाए। अच्छा इमरान साहब, हुआ ये है कि वो इधर आके कोई दहशतगर्दाना हमला करते हैं, हम जाकर और फील्ड मार्शल साहब के ही दौर में हमने घुसकर उन्हें मारा है। 2 दफ़ा ये, दूसरी दफ़ा ये हो चुका है। होता यही है कि वो इधर हमला करते हैं, हम उधर। इसका सद्देबाब ऐसा नहीं करना चाहिए कि पूरी तरह एक दफ़ा मलिया मेट कर दिया जाए, वो इस काबिल ही ना रहे।
یا ہم ان کے یہ حملوں کا انتظار کرتے رہیں؟ یہ اسٹریٹجی تو اداروں کی ہے، وہ بنائیں گے اسٹریٹجی، لیکن آپ کے پاس اس کے علاوہ حل کوئی نہیں بچا. گفتگو والا دروازہ بند ہو چکا ہوا ہے، بارہا دفعہ یہ کوشش ہو چکی ہے، اب آپ کے پاس اس کے علاوہ حل کوئی نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں جو طالبان کا یہاں سے افغانیوں کا انخلا کیا گیا ہے، بڑا اچھا قدم ہے. آپ دیکھیں 30 35 40 سال ہو گئے ہیں ان کو رکھے ہوئے یہاں پہ پالتے ہوئے، کیا کچھ نہیں کیا پاکستان نے ان کے لیے، ٹھیک ہے نہیں، لیکن اس کا جواب جو آگے سے ملا ہے وہ بڑا خوفناک ہے. ٹھیک ہے، یہ فیصلہ جو ہے ان کے ساتھ جنگ کرنے کا یا کرنے کا، یہ اس کی اسٹریٹجی آرمی اس وقت بہت بہتر طریقے سے دیکھ رہی ہے اور اس کو فالو بھی کرے گی اور مزید کرے گی. ٹھیک. اچھا، حالیہ جو حملہ کیا ہے پاکستان نے، پوری دنیا نے خاموشی اختیار کی ہے، صرف ایک تھا واحد، بھارت، جس نے اس کی مذمت کی ہے. بھارت کا اس میں کتنا عمل دخل ہے؟ دیکھیں یہ تو اس خطے کی سیاست کے کلیدی کردار ہے، اس میں انڈیا بھی ہے، ہم بھی ہیں اور ملک بھی ہیں. تو انڈیا کے ساتھ آپ کی کوئی بہت زیادہ اچھے تعلقات تو نہیں رہے. ابھی حال ہی میں ہم نے ان کو جواب دیا ہے اور ظاہری بات ہے کہ وہ اس حوالے سے اس کی فیور بھی کرتے ہوں گے، شاید اس میں انوالو بھی ہیں، اور یہ ثبوت آتے رہتے ہیں، سامنے چیزیں آتی رہتی ہیں، تو اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا. یہاں تو وہ کھل کے سامنے آئیں اور ہم سے کہیں تو ہم سے وہ جواب بھی دے دیں گے اس کا. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایلیمنٹس تو ہوں گے اس کے، یہ بلوچستان میں بھی ہیں اور وہاں پہ افغان کے جو ٹھکانے ہیں ان کے TTP کے، وہاں پر بھی ہیں، ان کے اثرات تو ہیں وہاں پہ، ایسا نہیں کہ نہیں ہے. اور دوسری بات ہے کہ جنگوں میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ آپ اگر سامنے کھل کے نہیں لڑ سکتے تو آپ چھپ کر وار کرتے ہیں، تو یہ پرانا طریقہ ہے. بالکل. اچھا، جو ہم نے افغانستان کے ساتھ سلوک کیا ہے، کیا اس سے انڈیا کو بھی ڈرنا چاہیے کہ کل کو پاکستان ہمارے ساتھ بھی یہ کر سکتا نہیں، ہے؟ ان کو ہم پہلے بتا چکے ہیں، ان کو ہم جواب دے چکے 9 ہیں، مئی کو جو جواب دے چکے ہیں، بڑا اچھا. بھرپور جواب دیا ان کو. تو اب افغانستان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس وقت جو حالات ہیں دنیا کے، وہ پرانے والے نہیں رہے. اب ملک اپنی اپنی پاؤں پہ کھڑا ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، جو ترقی پذیر تھے وہ ترقی پذیر نہیں رہے. صحیح. اب معیشت کی جنگ چل رہی ہے، اس میں اس قسم کی جو حرکتیں ہیں وہ نہیں زیادہ دیر نہیں چل سکتی کسی ملک کے ساتھ. تو لہٰذا وہ ملک جواب دے گا جو پاکستان نے دیا اور آگے بھی دے گا، تو یہ زیادہ دیر نہیں چلے گا. ہمیں اپنے 25 کروڑ کا ملک ہے، اس کو ہمیں چلانا ہے، اس کو آگے لے کے جانا ہے. ہم دنیا کا چوتھا بڑا ملک بننے جا رہے ہیں. اب ہم یہ فون نہیں کرتے کہ باہر سے اٹھ کے آئے گا اور وہ فائرنگ کرتا ہوا یہاں سے فرار ہو جائے گا اور نکل جائے گا، تو ہم بے بسی سی شکل دیکھتے رہ جائیں گے کہ ہمارا سایہ ہے، ابھی ہم بات چیت کریں گے. بات چیت کا دور گزر چکا ہے. بالکل صحیح ہے. اس کا مطلب ہے اب آپ اس کو خارج از امکان سمجھ رہے ہیں، جو قطر یا استنبول، ترکیہ، یہ میرا یہ خیال ہے کہ اگر انہوں نے یہ بات ماننی ہوتی تو جس وقت ہم 2021 میں امریکہ نکلے ہیں تو اس وقت ہمارے ساتھ ملتے، ہم ان کی بحالی کے لیے کام کرتے. ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ہمیشہ ہم نے اس کے لیے کام کیا ہے، تو اس میں تو وہ ہمارے ساتھ نہیں آئے. تو علیحدہ انہوں نے اپنا سیٹ اپ بنایا ہے، تو علیحدہ سیٹ اپ علیحدہ ملک ہے، تو جو کرے گا تو جس قسم کے کام کرے گا وہ کرے گا، وہ کرنا چاہیے. بالکل صحیح ہے. بہت مہربانی. مشکل